अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ैन आसी और आप देख रहे हैं वॉइस पाकिस्तान। आज मेरे साथ मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जेलम से मौजूद हैं। उनके साथ आज हम बैठे हैं, बड़े खुल के ये बात करते हैं, तो मैं इनसे इजाज़त चाहूँगा। सर, खुल के मैं सवालात भी कर सकता हूँ आपसे, जितने मर्ज़ी सख्त सवालात करूँ, आपकी इजाज़त है? जी बिल्कुल इजाज़त है। अल्लाह का नाम लेके शुरू करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू। बिल्कुल इंजीनियर साहब, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि आपके नज़दीक औलिया अल्लाह की तारीफ़ क्या है? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। औलिया अल्लाह की तारीफ़ अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में कर दी है। आयतुल कुर्सी जो है वो आयत नंबर 255 है सूरतुल बकरा की, और उससे अगली आयत में अल्लाह ताला ने बता दिया कि औलिया अल्लाह कौन है। हर अहले ईमान जो कलमा गो मुसलमान है वो अल्लाह का वली है, और हर अहले शिरक, अहले कुफ्र, वो शैतान का वली है। ये तो जनरल डेफिनेशन है। जो भी कलमा पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो अल्लाह का वली है। बाकी उसको अल्लाह ताला का कुर्ब कितना हासिल है, इसका कोई थर्मामीटर हमारे पास दुनिया में मौजूद नहीं है जब पैगंबर दुनिया में मौजूद ना हो। अगर पैगंबर दुनिया में मौजूद हो, वो डिफाइन कर सकते हैं। जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मजलिस में 10 सहाबा को जन्नत की बिशारत दी है। जामिया तिरमिज़ी में सुनन दाऊद के अंदर हदीस मौजूद है। अबू बकर जन्नत में है, उमर जन्नत में है, उस्मान जन्नत में, अली जन्नत में, फिर तलहा, जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद इब्न अबी वक़ास, अबू बैदा इब्न जराह और सईद इब्न ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन व अलैहिमुस्सलाम अजमाइन। तो ये असल औलिया अल्लाह तो सहाबा इकराम और अहले बैत है। उनके बाद हमारा हुस्न ज़न है, इमाम अबू हनीफ़ा हों, इमाम शाफ़ी हों, अहमद बिन हम्बल हों, इमाम मालिक हों, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, जिन जिन लोगों ने दीन को कंट्रीब्यूट किया है, हम अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि वो अल्लाह के औलिया हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो जो हदीस है सही बुखारी के अंदर 6502 कि कोई नवाफल अगर अदा करे मेरे लिए, मैं समात बन जाता हूँ और वो अल्लाह की तरफ से मैं ज़ुबान बन जाता हूँ। तो इस हवाले से फिर ये मतलब सारी सी बात है, अगर कोई इस तरह की तमाम अरकाने इस्लाम पूरे कर रहा है, अल्लाह की इबादत कर रहा है, कोई गुनाह नहीं करता, गुनाह से बच रहा है, तो अगर अल्लाह की कुर्बत इस तरह हासिल हो जाती है कि अल्लाह ताला उनकी ज़ुबान मतलब जो बोल रहे होते हैं, इस तरह की करामात तो हो सकती हैं। फिर देखें, ये ज़ुबान बन जाता हूँ, हाथ बन जाता हूँ, पाँव बन जाता हूँ, कान बन जाता हूँ, ये हदीस बुखारी के अंदर है, और ये हदीस यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। इस हदीस का इख्तिताम इन अल्फाज पे होता है कि फिर जब मेरा बंदा मुझसे कोई सवाल करता है, मैं उसकी हाजत को पूरा करता हूँ। जब वो अपने दुश्मन के अगेंस्ट मेरी पनाह तलब करता है तो मैं उसे पनाह भी देता हूँ। यानी वो अल्लाह का मोहताज ही रहता है, अल्लाह ही से मांगता रहता है। ये नहीं होता कि उसके हाथ अल्लाह बन गया तो वो यहाँ से हाथ बढ़ाएगा और वो अर्श पे पहुँच जाएगा या हवा में उड़ लेगा। इसका बिल्कुल ये माना नहीं है। दूसरी बात, अगर हाथ बन जाता हूँ, पाँव बन जाता हूँ, तो क्या कोई शख्स ये दावा कर सकता है कि अल्लाह मेरे पाँव बन गए? ये तो इंतहाई गुस्ताखाना जुमला है। जब हम आपसे पूछें क्या अल्लाह हमारे पाँव है, नाऊज़ु बिल्लाह, ये कैसे हो सकता है? इसका मतलब है ये बामुहावरा बात है कि गोया उसके पाँव फिर मेरी इताअत में ही उठेंगे, उसके हाथ मेरी इताअत में ही उठेंगे। इस पे ये काउंटर क्वेश्चन ये करते हैं कि ये तो ऑलरेडी उसने गुनाहों से बच के मकाम हासिल किया था, तो फिर उसे इनाम क्या मिला? हम कहते हैं इनाम उसे ये मिला कि शुरू में तो उसने कोशिश की, फिर अल्लाह ताला ने उसे ये मकाम दिया कि वो गुनाहों से अल्लाह ने उसे बचा लिया, और इसके ऊपर जो इस्तिकामत है ये अल्लाह का इनाम है। वक्ती तौर पे तो कोई शख्स कोई मर्तबा हासिल कर सकता है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान के अंदर कमजोरी आती है, और उस कमजोरी की कंपनसेशन ये है कि जो शख्स फराइज में पाबंदी इख्तियार करता है और नवाफिल में इस्तिकामत इख्तियार करता है, तो मेरा इतना कुर्ब हासिल कर लेता है कि मैं उसके हाथ बन जाता हूं। यानी अब उसके हाथ मेरी तरफ से इनाम है उसके लिए कि वो सिर्फ नेकी के कामों में ही बढ़ेंगे, स्पेशल प्रोटेक्शन होगी। इसको सपोर्टिव वो आयत है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नबी तुम फरमाओ बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए। यानी ओढ़ना बिछोना अल्लाह की जात है। पाँव बन जाता हूं, ये नहीं कि अल्लाह कोई पाँव के अंदर दाखिल हो गया, या नाऊज़ु बिल्लाह। पाँव बन जाने से मुराद ये है कि एक पाँव उठाएगा तो दूसरा वो जो है वो
7ویں بر اعظم میں جا کے لینڈ کرے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس طرح کا مفہوم نہ کسی آیت میں موجود ہے نہ کسی حدیث کے اندر موجود ہے، کیونکہ اس کے اینڈ پہ الفاظ آ رہے ہیں جب وہ مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں، اور جب کسی دشمن کے اگینسٹ مجھ سے پناہ مانگتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا ہوں۔ بھائی اگر وہ اپنے دشمن کو نگاہ مار کے خود جلا سکتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے پناہ کیوں مانگ رہا ہے؟ یہ آخری الفاظ اس حدیث کی حفاظت کر رہے ہیں کہ اس کو آپ نے بالمفہوم لینا ہے، با محاورہ لینا ہے، نہ کہ باللفظ۔ اور آخری بات، یہ تو خود صوفیاء بھی اس چیز کے خلاف ہیں کہ اللہ انسان کے اندر حلول نہیں کرتا، حتیٰ کہ کشف المحجوب کے اندر علی ابن عثمان حجویری نے 12 فرقے لکھے ہیں تصوف کے، ان میں سے 2 فرقے انہوں نے لکھے ہیں کہ یہ گمراہ ہے، 10 اہل سنت ہے۔ ان میں ایک فرقہ انہوں نے لکھا ہے حلولیہ، اور ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ انسان کے اندر گھس جاتا ہے، ہاتھ بن جاتا ہوں، پاؤں بن جاتا ہوں، یہ اس طرف لے جاتے ہیں۔ اس طرح کا عقیدہ تو پینتھیزم کا عقیدہ، یہ تو کفر کے اوپر مبنی ہے۔ یہ سب چشتی رسول اللہ کے حوالے سے بات کریں، حدیث کے اندر اس کا مطلب محاورتاً باتیں ہیں، جی بالکل ہیں۔ تو پھر اہل حدیث کے سامنے جب یہ حدیث رکھتے ہیں حضرت ابن عباس والی کے پیٹ نہ بھرے، تو وہ کہتے ہیں وہ محاورتاً کہا تھا، تو وہ تو جان چھڑواتے ہیں۔ تو نہیں، محاورتاً باتیں ہیں تو اس کا مفہوم وہ بیان کرتے ہیں نا، کیا ہے، ان سے پوچھیں کیا مفہوم ہے۔ وہ تو کہتے جی ایسے انہوں نے کہا تھا، وہ کہ مطلب نہیں، نبی الاسلام ایسے تو نہیں بولتے ہیں، وہ ان کے الفاظ یہ ہیں۔ نہیں، اس طرح کا اگر کوئی عقیدہ ہے کہ نبی الاسلام ویسے ہی بولتے ہیں تو وہ تو پہلے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرے۔ ہاں جی بالکل۔ اور آگے جو دلائل النبوہ امام بیہقی کی کتاب ہے، اس میں یہ حدیث موجود ہے حضرت معاویہ کے بارے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ خدا اس کا پیٹ نہ بھرے۔ ہم یہ ایک معصومانہ سوال کرتے ہیں، کیا دلائل النبوہ محاوروں کی کتاب ہے؟ دلائل النبوہ حدیث کی وہ کتاب ہے جس میں نبی علیہ السلام کی نبوت کے دلائل دیے گئے ہیں، اور وہ دلائل یہ ہیں کہ یہ نبی اس لیے ہیں کہ انہوں نے مستقبل میں ہونے والی خبروں کی پیش گوئی کی اور وہ پوری ہوئی۔ اس میں حدیث عمار بھی وہ لے کے آئے ہیں، اس کے علاوہ بھی کئی احادیث لے کے آئے ہیں، ان میں یہ بھی لے کے آئے کہ ان کے بارے میں یہ پیش گوئی کی تھی کہ اللہ ان کا پیٹ نہیں بھرے گا۔ وہ حدیث کا ٹاپک بتا رہا ہے، اور آگے راوی حدیث کہتا ہے کہ پھر حضرت معاویہ کا پیٹ پوری زندگی بھر نہیں سکا، وہ بہت کھاتے تھے لیکن ان کا پیٹ نہیں بھرتا تھا۔ یہ میں نے تو نہیں گن پوائنٹ میں داخل کروایا، تو یہ ایسا نہیں۔ لہٰذا یہ کہنا کہ مسلم میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے کہا کہ میں جسے بد دعا دوں اے اللہ اسے دعا بنا دینا، اس کے ساتھ الفاظ ہیں اگر وہ اس کا اہل نہ ہوا، یعنی اگر وہ بد دعا کا اہل نہیں تو دعا بنانا، اور اگر اہل ہوا تو پھر وہ دعا ہی بننی چاہیے۔ جس طریقے سے نبی علیہ السلام نے بیان کیا ہے اسے آپ بد دعا کہہ لیں۔ تو نبی علیہ السلام نے جن لوگوں کو دعائیں دی ہیں نا جی، ان کے اوپر اثرات نظر آ رہے ہیں۔ حضرت انس بن مالک کے بارے میں بخاری مسلم میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے کثرت اولاد کی انہیں دعا دی تھی۔ تو بخاری مسلم کے الفاظ ہے کہ میں 100 سے زیادہ بچے اپنے پوتے پڑ پوتے دفنا چکا ہوں، اتنی مجھے اللہ نے اولاد دی ہے۔ تو نظر آئی نا۔ تو یہاں پہ اگر یہ بدعا دعا میں کنورٹ ہو گئی تھی، پھر ہونا یہ چاہیے کہ حضرت معاویہ تھوڑا سا کھانا کھاتے ہوں اور ان کا پیٹ بھر جاتا ہو، کیونکہ الٹ ہونا چاہیے نا۔ بدعا تھی خدا اس کا پیٹ نہ بھرے، تو دعا کیا بنی کہ خدا اس کا پیٹ بھر دے۔ لیکن آپ ذرا ان کے حالات زندگی کے اوپر کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں، وہ تو ملتا ہے کہ وہ اتنا زیادہ کھاتے تھے اور ان کا پیٹ نہیں بھرتا۔